नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछला लेक्चर विलादत रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर था। विलादत से लेके आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की इलान नबुव्वत से पहले जो 40 साल ज़िंदगी है वो इंतहाई अहम है। गो के आपकी ज़िंदगी का लम्हा ब लम्हा बहुत मुक़द्दस, बहुत मोतबर, बहुत आला है और बहुत अहम है। लेकिन 40 साल ज़िंदगी क्यों अहम है? आप अलैहिस्सलाम ने जब इजहार नबुव्वत फरमाया और कुरैश मक्का या कुफार मक्का को दावत तबलीग दी तो आपने सबसे पहले उनसे कलमा पढ़ने या पढ़ाने की फरमाइश नहीं की। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सबसे पहले कुफार मक्का के सामने अपनी 40 साल ज़िंदगी, अपना करैक्टर और अपनी रेपुटेशन पेश की। फिर गाहे बगाहे कुफार मक्का आप पर तरह तरह के इल्ज़ामात भी लगाते रहे, आप पर मुख्तलिफ किस्म की कहानियां भी बनाते रहे और आपके जो मुख्तलिफ कुफार मक्का से मुख्तलिफ औकात में जो आपके मुकालमे होते रहे, अल्लाह ताला ने इन मकालमात को सूरह यूनुस आयत नंबर 16 में कुछ इस तरह से बयान किया है, फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरन मिन कबली अफला ताक़िलून। अल्लाह ताला इस आयत मुबारका में फरमाते हैं, नबी की ज़ुबान से नबी फरमाते हैं कुफार मक्का से कि ए कुफार मक्का, फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम, मैं तुम में रहा हूं, उमरन मिन कबली, अपनी जिंदगी का एक तवील अरसा मैंने तुम में गुजारा है। अफला ताक़िलून, क्या तुम अक्ल नहीं रखते? तुम मुझे जानते नहीं, मेरे करैक्टर को, मेरी रेपुटेशन को, मेरे खानदान को। सो आप अलैहिस्सलाम ने तबलीग के लिए जो सबसे बेहतरीन चीज पेश की वो था आपका वो 40 साल मक्की जिंदगी का दौर। आइए इस मक्की जिंदगी के दौर को सरसे सी निगाह से देखते हैं। बादस विलादत जो फौरी वाकया, जो अहम तरीन चीज हमारे सामने आती है वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़माना शीखारगी में हलीमा सादिया की बस्ती में परवरिश का ज़माना। सीरत और तारीख, इन कुतब में जितनी भी रवायात और वाकयात इस सिलसिला में आए हैं, बीबी हलीमा सादिया की मक्का आमद और रिसालत मौब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को गोद में लेने के हवाले से तमाम रवायात एक तरह की हैं, ऐसे जैसे कि कॉपी पेस्ट किया गया है। आइए मैं इन रवायात का खुलासा आपकी खिदमत में पेश करूं और इसके बाद अपनी राय अल्लाह की तौफीक से कायम करूं। रवायात के मुताबिक जो अरब के लोग थे उनमें यह एक रस्म थी, ये आदत थी कि वो अपने शीरखार बच्चों को अरब के देहाती इलाकों में भेज देते थे ताकि जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर इनकी बेहतरीन नशोनुमा हो सके और यह सख्त आबो हवा में रहने के आदी हो सके। चुनांचे बनु साद जो कि बनु ख्वाज़न कबीला की एक शाख है, एक ब्रांच है, इत्तेफाक से उस एरिया में, उस इलाका में जहां पर ये बनु साद रहते थे वहां पर शदीद कहत आ जाता है और वहां से 10 खवातीन, 10 वुमेन मक्का आती हैं ताकि यहां से वो शीरखार बच्चों को अपने साथ ले जाएं, उनकी परवरिश करें और उसके इवज वो अपनी गुर्बत दूर कर सकें। ये 10 खवातीन जब मक्का आती हैं, इंक्लूडिंग खलीमा सादिया समेत, तो वाकयात कुछ यूं बयान किए जाते हैं कि खलीमा सादिया की चूंकि सवारी लागिर थी, कमजोर थी, तो खलीमा सादिया लेट पहुंची। उनके पहुंचते पहुंचते जो खवातीन थी, जो बाकी 9 खवातीन थी, उन्होंने मक्का से अच्छे अच्छे खानदानों के, उमरा के खानदान के, बेहतरीन खानदानों के जो बच्चे थे वो अडॉप्ट कर लिए, वो सिलेक्ट कर लिए, वो ले लिए। खलीमा सादिया परेशान थी। अब एक बच्चा बाकी बचा, एक बच्चा, और वो बच्चा था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। रवायात तमाम एक ही बात लिखती हैं, एक बात कि पता चला कि बच्चा यतीम है
اور باقی 9 خواتین. دس پوائنٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. میرے آج کے تمام تر لیکچر کا جو مرکز ہے، جو سینٹر ہے، وہ یہ پوائنٹ ہے. لکھا یہ جاتا ہے، تمام نے لکھا ہے، یہ تمام نے، کہ جو باقی 9 خواتین ہیں وہ اس بچے کو خدا نخواستہ اس وجہ سے ریجیکٹ کر گئیں کہ یہ بچہ یتیم ہے، اس کی پرورش کے عوض میں ہمیں کچھ ملنے والا نہیں. اب حلیمہ سعدیہ نے سوچا سمجھا، شوہر سے مشورہ کیا، تو شوہر سے مشاورت کے بعد یہ طے کیا کہ اب خالی ہاتھ تو ہم لوٹ سکتے نہیں واپس. تو چاروں نے چار، اب دیکھیں نا، اب ذرا امیجن کریں کہ چاروں نے چار بامر مجبوری جیسے تیسے خالی ہاتھ جانے سے بہتر ہے کہ یہ یتیم بچہ ہم یہاں سے لے جاتے ہیں، چاہے کچھ ملے نہ ملے وہ ہمارے نصیب، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ خلاصہ ہے ان روایات کا کہ 9 خواتین نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اڈاپٹ کرنے سے ریجیکٹ کر دیا، یہ سوچ کر کہ یہ یتیم ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ، دوسرے لفظوں میں یہ بے سہارا ہے، اس کی کفالت اور اس کی پرورش کے عوض ہمیں کچھ نہیں ملنے والا. اور حلیمہ سعدیہ نے بھی چاروں نہ چار بامر مجبوری کے خالی ہاتھ کیا لوٹنا ہے، چلو اس کو لے جاتے ہیں. سو یہ تو تھی وہ تمام تر روایات، تمام، کسی ایک نے بھی اس سے ہٹ کے نہیں لکھا بصد احترام. لیکن انتہائی شدید الفاظ میں میں مکمل طور پر ان روایات کا رد کرتا ہوں. میرے رد کرنے کے پیچھے الحمدللہ الحمدللہ اللہ کی توفیق سے میرے عقلی دلائل ہیں. وہ عقلی دلائل کیا ہیں؟ توجہ سے سنیے. نمبر 1، یہی سیرت نگار اور یہی مورخین انہی کتب میں لکھتے ہیں جن کتب میں یہ واقعات ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے 50 دن پہلے واقعہ فیل ہوتا ہے ہاتھیوں کا حملہ، اور سردار مکہ جناب ابو طالب اور جناب عبد المطلب، ان کے 200 کیملز یعنی کہ 200 جو سرخ اونٹ تھے، وہ اس فوج نے، ہاتھیوں کی فوج نے ان کو گرفتار کر لیا وغیرہ وغیرہ. تو سردار مکہ جناب عبد المطلب، یعنی کہ ان کا ایک قد کاٹ بتایا گیا ہے، اور الحمدللہ وہ تھا بھی، ان کا وہ قد کاٹ تھا بھی. ولادت سے 50 دن پہلے کا یہ واقعہ ہے. اچھا جی، یہ جو واقعہ ہے یہ عرب میں مشہور نہیں ہوا؟ کیا بنو سعد تک یہ بات نہیں پہنچی کہ عبد المطلب کون ہے، وہ کس پائے کا آدمی ہے، وہ کس لیول کا خاندان ہے، وہ کتنا امیر خاندان ہے، جو انہوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا ان خواتین نے کہ اس گھر سے ہمیں کچھ نہیں ملے گا. پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2، تمام سیرت نگاروں نے یہ بات لکھی ہے کہ جناب عبد المطلب نے، یعنی کہ آپ کے دادا نے، پیدائش سے 7ویں دن بعد آپ کا عقیقہ کیا، اور اس عقیقہ میں پورے مکہ کو دعوت دی. پورے مکہ کو سردار عبد المطلب نے دعوت دی، کھانے پر آئیں. اور عبد المطلب کی ریپوٹیشن یہ ہے کہ ان کا پوتا کوئی اڈاپٹ کرنے کو تیار نہیں. I'm sorry to say، میری سمجھ سے یہ چیز بالکل بالاتر ہے. 2 پوائنٹس. تیسرا پوائنٹ اور بڑا اہم پوائنٹ، جناب عبد المطلب نہ صرف سردار مکہ ہیں بلکہ متولی کعبہ بھی ہیں. سال بعد جتنے ہزاروں حجاج کعبہ کی زیارت اور طواف کے لیے پورے عرب سے آتے، یقیناً وہ بنو سعد سے بھی آتے ہوں گے، اس ایریا سے بھی آتے ہوں گے، تو عبد المطلب بحیثیت میزبان، یہ ان کی ڈیوٹی تھی کہ وہ ان حاجیوں کو کھانا کھلانا، ان کی رہائش، ان کا پانی، ان کے تمام تر جملہ انتظامات کی میزبانی اور ذمہ داری جناب عبد المطلب اور ان کے خاندان پر تھی. کتنا تگڑا خاندان ہے یہ، اور پورے عرب کو پتا ہے. عرب کا ہر ایک وہ باشندہ جو حج کرنے آتا تھا اس کو پتا تھا کہ سردار مکہ عبد المطلب اور اس کا خاندان اس پائے کا خاندان ہے کہ یہ متولی کعبہ ہے اور یہ اپنے مہمانوں کی خاطر تواضع کرتے ہیں. تو جناب بنو سعد کو یہ پتہ نہ چلا کہ یہ عبد المطلب کس پائے کا آدمی ہے؟
کہ उन्होंने अस्तगफुरुल्लाह गवारा ना किया कि उसके यतीम पोते को अडॉप्ट करें या परवरिश के लिए ले जाएं। 3 पॉइंट्स। चौथा पॉइंट, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। एक तरफ तो लिखा जा रहा है कि भतीजे की खुशी में अबू लहब लौंडी आजाद कर रहा है। यह कोई आम बात नहीं, कोई एक आधा दिरहम या एक आधा दिनार नहीं, एक पूरी की पूरी खातून लौंडी को आजाद कर रहा है खुशी में। अच्छा, यह बात मक्का में कहीं मशहूर नहीं हुई? वो जो खवातीन 10 आई हैं मक्का में, उनको कोई खबर नहीं हुई इन सारे वाकयात की, इन सारे पॉइंट्स की जो मैं बता रहा हूं कि ये कितना बड़ा खानदान है, कितने पाए का खानदान है। हम यहां से बच्चा लेंगे तो हमें कितना फायदा होगा, हमें कितना पैसा मिलेगा, हमें इसके इवज में कितने इनामात मिलेंगे। इसके बाद बहुत सारे पॉइंट्स हैं। अब मैं थोड़ा अपनी इस बात को इस एंगल से आगे बढ़ाता हूं। आम रोजमर्रा जिंदगी में क्या होता है, किसी के घर में कोई खुशी हो, बट बेटा पैदा, आज के दौर में क्या होता है, इस तरह के जो लोग आते हैं मांगने तांगने वाले, या जो आपको मुबारकबाद देने आते हैं ताकि इस घर से हमें कुछ मिल जाए, क्या उनका तरीकेकार होता है? दो ऑप्शंस होते हैं, 2 ऑप्शंस। वो उस एरिया में, उस शहर में या उस बस्ती में दाखिल होते हैं तो यकीनन सबसे पहले पूछते हैं कि इस घर में जो बेटा पैदा हुआ है तो कौन सा घर तगड़ा है जहां से हमें ज्यादा इनामो इकराम मिलेगा। डेफिनेटली वो जो 10 खवातीन बनु साद की सैकड़ों मील से दिन रात की मुसाफत तय करके आई हैं, खुदारा मेरे इस पॉइंट पे गौर कीजिएगा, खुदारा वो कोई जदीद दौर नहीं था कि वो वहां से मोबाइल पर कॉल करके आई कि मक्का में बच्चा कहां कहां पे है, सीधी आई तो मोबाइल फोन पे उनका एग्रीमेंट हो गया, आई तो बच्चा उठा के ले गई। या सोशल मीडिया का दौर नहीं था कि फेसबुक पर कोई ऐड आई है, उन्होंने ऐड पढ़ी है तो फिर बच्चे लेने आई हैं। वो तो अजनबी औरतें थीं। जाहिर बात है जब अजनबी औरतें मक्का में दाखिल हुई होंगी, उन्होंने पूछा होगा कि किस किस के घर में बेटा पैदा हुआ है। तो जब उन्होंने उनको बताया होगा कि यहां पर अब्दुल मुतलब भी एक शख्स है जिसके घर में पोता पैदा हुआ है, तो क्या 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 मक्के के लोगों ने क्या बताया होगा? क्या कि उधर ना जाना, वो गरीब आदमी है। 2 ही बातें हो सकती हैं, 2, या अब्दुल मुतलब गरीब आदमी है, या फिर मक्के के लोगों ने उन खवातीन को यह कहा होगा कि उस तरफ ना जाना, वो बच्चा यतीम है और उसका जो दादा है वो उसके साथ अच्छा हुस्न सलूक नहीं करता, इसलिए वहां से इनामात की कोई तवक्को नहीं। इसके अलावा कॉमन सेंस में जो बात और आती है तो प्लीज मेरी इस वीडियो के नीचे आप कमेंट्स में उसका तज़किरा कर दें। मैं कैसे मान लूं, मैं कैसे समझ लूं अबरहा का मुकाबला करने वाला मतवल्ली काबा सरदार मक्का जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकीका पर पूरे मक्का को दावत आम दे रहा है, जिसके चच्चे जो हैं वो लौंडियों को आजाद कर रहे हैं, इतनी रेपुटेशन इस फैमिली की, इस खानदान की, लेकिन जब वह 10 खवातीन मक्का में आती हैं तो कोई भी उधर जाती नहीं है। बकौल सीरत निगारों के कि सब ने कहा ये यतीम है, इस घर से हमें क्या मिलना है। क्या ये कॉमन सेंस ये चीज एक्सेप्ट करती है? अच्छा, अब जो मैं समझता हूं थोड़े बहुत मुताले के बाद, जो मेरी समझ में जो सिनेरियो आता है, जो मंजर आता है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। तमाम खवातीन जनाबे अब्दुल मुतलब के दर पे गई होंगी, तमाम, लेकिन जनाबे अब्दुल मुतलिब को या बीबी खलीमा सादिया को गायबाना तौर पर यह इशारा होगा कि यह बच्चा वहां से लेना है या यह बच्चा इसको देना है। इस सिलसिला में एक बहुत ही खूबसूरत वाकया और जुमला मेरी नजर से गुजरा, वो बड़ा रेयर है, बड़ा रेयर है। अब्दुल मुतलब और खलीमा सादिया की मुलाकात होती है। सादा लफ्जों में अब्दुल मुतलब खलीमा सादिया को इंटरव्यू करते हैं, उसका इंटरव्यू करते हैं। वो पूछते हैं तुम कौन हो? वो बताती है कि मेरा नाम खलीमा है। ठीक है, किस कबीले से हो? वो बताती है कि बनु साद। अब जुमला सुने, तारीखी जुमला अब्दुल मुतलब का, तारीखी जुमला, दानिश और फहम से भरपूर जुमला। हलीमा और साद का सुनकर जनाब अब्दुल मुतलब ने क्या फरमाया? बख बख, वाह वाह, सादुन व हिलमन
سعادت بھی اور حلم بھی خصلتانی، یہ وہ خوبیاں ہیں، فاہما، جن میں کیا ہے، جن میں خیر الدہری و عز الابدی، مطلب کہ حلم اور سعادت یہ وہ خوبیاں ہیں جن کی وجہ سے دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت میں بھی عزت۔ چنانچہ جناب عبد المطلب نے اپنے اسی تاریخی جملے کی ترجمانی کرتے ہوئے کائنات کی سب سے بڑی خیر اور آخرت کی سب سے بڑی بھلائی اور عزت یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی حلیمہ سعدیہ کی گود میں ان کو عطا کر دیے۔ اچھا، یہاں پر میں ایک اور چیز بھی بتاتا چلوں، کچھ سیرت نگاروں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ جناب عبد المطلب اور جناب بی بی سیدہ آمنہ طیبہ طاہرہ ان خواتین کے پیچھے پیچھے پھرتے رہے کہ یہ بچہ لے لو، ہمارا بچہ یتیم ہے، اس کو برائے مہربانی اڈاپٹیشن کے لیے لے لو۔ یار، کیا عقل تسلیم کرتی ہے؟ کیا عقیدہ تسلیم کرتا ہے؟ کیا ایسا پاسبل ہے؟ یہ اس طرح کے وہ سارے واقعات اور تفصیلات ہیں جنہوں نے مجھے مجبور کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو میری جذباتی وابستگی ہے، میں اس جذباتی وابستگی کو اور عقل و فہم کو جو بھی اور جتنی بھی اللہ نے مجھے عطا کی ہے، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے میں ان تفصیلات پر اپنا موقف پیش کروں۔ میں کنکلوڈ کرتے ہوئے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جتنے بھی سیرت نگار ہیں یا مورخین ہیں، یہ دین اسلام کے محسن ہیں، یہ ہمارے محسن ہیں، اور علم کے حوالے سے، مقام کے حوالے سے اس میں کوئی شک نہیں کہ مجھ جیسا خاکسار ان کے قدموں کے برابر بھی نہیں، لیکن چونکہ مجھے ان واقعات کی تفصیلات میں ایسا محسوس ہوا کہ جیسے بے احتیاطی اور بے ادبی سے کام لیا گیا ہے، ایسی بے احتیاطی اور ایسی بے ادبی جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شایان شان نہیں، اس لیے مجھے یہاں پر اپنا موقف پیش کرنا پڑا۔ وما علینا الا البلاغ۔